वायरस तो बेकाबू था ही, पाकिस्तान में इस वक्त क्रिकेट करप्शन का वायरस भी बेकाबू होता हुआ दिखाई दे रहा है। साबिक क्रिकेटर्स और 20 साल पुराने मैच फिक्सिंग स्कैंडल के किरदार एक बार फिर से आमने सामने हैं। पहले अताउर रहमान, फिर सलीम मलिक और अब आकिब जावेद ने क्रिकेट में मैच फिक्सिंग और करप्शन के इंकशाफात कर दिए हैं, जिसके बाद एक बड़ा पंडोरा बॉक्स खुल गया है। आकिब जावेद ने यहां तक कह दिया कि इन्हें सच बोलने की सजा दी गई। मैच फिक्सिंग में ताकतवर तरीन लोग शामिल रहे और ये माफिया इतना ताकतवर और बासर है कि कई बार इन्हें जान से मार देने की धमकियां तक दी गई। बोटी बोटी कर देंगे अगर मुंह खोला, यहां तक धमकियां दी गई। जो खिलाड़ी भी इनके बारे में मुंह खोलता रहा उसके लिए क्रिकेट के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए गए। साबिक टेस्ट क्रिकेटर और कप्तान सलीम मलिक ने भी कुछ ऐसे ही इंकशाफात किए। उन्होंने ये कहा कि जो इल्जाम सब खिलाड़ियों पर था, जिसमें सब बराबर के शरीक थे, इस जुर्म में सिर्फ इन्हें ही सजा क्यों मिली। साबिक फास्ट बॉलर अताउर रहमान ने वसीम अकरम के साथ 2 और साबिक कप्तानों के खिलाफ मैच फिक्सिंग के संगीन इल्जामात लगाए हैं। मैच फिक्सिंग में सजा याफ्ता फास्ट बॉलर अताउर रहमान का कहना है कि मैंने साबिक कप्तान वसीम अकरम के कहने पर जस्टिस कयूम कमीशन में अपना बयान बदला था। अताउर रहमान ने क्या बयान दिया था जिसके बाद मीडिया में एक भौचाल आ गया, देखिए जरा। जो सच्चाई थी वो मैंने उस वक्त भी बता दिया था, कमीशन में भी और स्टैंडिंग कमेटी में भी। और मैंने जो बयान बदला था वो वसीम अकरम के कहने पे बदला था। और ये मैं अब दरख्वास्त करता हूँ कि मीडिया से भी कि वो भी वसीम अकरम साहब से पूछें कि हाँ जी उन्होंने कहा क्या था। लेकिन मैं उस वक्त तक चुप नहीं करूंगा जब तक ये दुनिया को नहीं बताएगा कि मैंने इसे कहा था, क्योंकि मेरा कैरियर इसकी वजह से तबाह हुआ है। अताउर रहमान ने सिर्फ वसीम अकरम ही नहीं बल्कि राशिद लतीफ और आमिर सुहेल का नाम भी लिया। इन दोनों साबिक कप्तानों पर हकायक को छुपाने का इल्जाम भी लगाया। जैसा कि आपको मालूम है कि बड़े बड़े यहाँ पे कहते हैं कि हमने मैच फिक्सिंग का से पर्दा उठाया है और वो इसके हेड बने हुए हैं। मैं इसमें राशिद लतीफ भी है, क्योंकि मुझसे जो एफिडेविट लिखाया गया था उसमें आमिर सुहेल और राशिद लतीफ थे जिन्होंने मुझसे ये एफिडेविट लिखाया था। उन्होंने कहा कि हम भी साथ साइन करेंगे। और अताउर रहमान के सनसनीखेज बयान के बाद अब 13 अगस्त 1998 को जस्टिस मलिक मोहम्मद कयूम पर मुश्तमिल एक रुकनी कमीशन पर एक बार फिर से एक बहस छिड़ चुकी है। यह कमीशन पीसीबी की दरखास्त पर ही कायम किया गया था। जस्टिस मलिक मोहम्मद कयूम कमीशन ने मैच फिक्सिंग की तहकीकात मुकम्मल करने के बाद साबिक कप्तान सलीम मलिक और फास्ट बॉलर अताउर रहमान पर ताहयात पाबंदी की सिफारिश की थी, जबकि सलीम मलिक, वसीम अकरम, मुश्ताक अहमद, अताउर रहमान, बकार यूनुस, इंजमाम उल हक, अकरम रजा और सईद अनवर पर जुर्माने आयद किए गए थे। इसी मामले पर आज हम तफसीली बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त साबिक चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड खालिद महमूद साहब मौजूद हैं, साफी और तज्जियाकार खालिद हामिद खान अल मशरकी साहब मौजूद हैं, और इसके अलावा इस मौजू पर बात करने वाले और इस स्कैंडल के एक मरकजी किरदार अगर उनको कहा जाए तो गलत नहीं होगा, अताउर रहमान साहब खुद मौजूद हैं, साबिक फास्ट बॉलर पाकिस्तान क्रिकेट टीम। सबसे पहले मैं अताउर रहमान साहब आप ही की तरफ आना चाहूंगी। एक बार फिर से 20 साल का लगभग अरसा है आप फिर सामने आते हैं और अपना मुद्दा जो है वो बयान करते हैं। मुझे बताएगा कि इतने लंबे अरसे के बाद आपको क्यों ख्याल आया, क्या किसी मुआहदे के पाबंद थे या आपको सुना ही नहीं गया, हुआ क्या? लेकिन हकीकत वही थी, हकीकत वही थी जो मैंने कोर्ट में बताई थी और आगे साहब को भी सारा पता है। हाँ। लेकिन कुछ ऐसी सिचुएशन ऐसी होगी कि वसीम अकरम सेड टू मी यू हैव टू सेव मी, तो मैंने फिर उसको आई हैव टू चेंज माय स्टेटमेंट। यही पॉइंट है अताउर रहमान साहब, स्टेटमेंट आपने क्यों बदला? आपने कहा कि आपने वसीम अकरम साहब के कहने पर वो स्टेटमेंट बदला, लेकिन क्या ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से आपको मजबूर होना पड़ा? बिकॉज ऑफ वसीम अकरम, because he said to me you can save me and he threatened me also. अताउर रहमान साहब, आपने कहा कि आपको थ्रेट किया था वसीम अकरम साहब ने, क्या थ्रेट्स थे, क्या वो कंडीशंस थी जिसकी वजह से आप उन थ्रेट्स के दबाव में आ गए और फिर आपने वो बयान बदला? नहीं, मैंने आपको बताया ना कि थोड़ा सा मेरी जो यंग उम्र थी, मैं तो इतना मैच्योर भी नहीं था और ये तो इतने थे क्योंकि ये माफिया है, ठीक है। मैं तो ये तो एक माफिया, इनका मुकाबला मैं अकेला नहीं कर सकता। मैं तो कुछ सीनियर प्लेयर को बता दिया था कि ये ऐसा हो रहा है, ठीक है। मैंने तो सिलानो को खत्म करने के लिए किया था, ये तो मेरे ऊपर ही पड़ गया ना सारा कुछ मुर्दा, ठीक है। कोई पाकिस्तान में ऐसे लोग थे जो कहते थे कि नहीं ये झूठ बोल रहा है,
ٹھیک ہے, جرے کا کوئی ثبوت نہیں تھا, لیکن میرے پاس, کیونکہ میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے, میں نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ ان کو خانہ کعبہ لے کر چلو, اور قرآن پہ خانہ کعبہ میں ان سے قسم اٹھاؤ کہ یہ انہوں نے کیا کہ نہیں کیا. بینگ مسلمان, میرا تو ایمان ہے نا, تو میں نے کوئی کسی پہ نہ بہتان لگایا تھا, نہ کسی پہ کوئی الزام لگایا تھا, میں نے حقیقت ہی بیان کی تھی, اور اس کی سزا میں نے, کیونکہ میں نے اس کو سیو کیا ہے, اس کی سزا تو آج تک میں بھگت رہا ہوں. ٹھیک ہے, کون ہے کس کو پیسہ کس کو اچھا نہیں لگتا, پیسہ کس کو اچھا نہیں لگتا, پیسہ سب کو اچھا لگتا ہے, کیونکہ میں نے میرے والد صاحب نے ہمیشہ مجھے یہی کہا تھا کہ بیٹا حلال کا کھانا. میرے والد صاحب نے قرآن پاک لکھا ہوا ہے جو آپ پڑھتی ہیں روزانہ. اچھا, عطاء الرحمان صاحب, آپ کے جاوید صاحب کا بھی ایک بڑا امپورٹنٹ بیان سامنے آیا ہے, اور انہوں نے تو بڑی خطرناک قسم کی باتیں کی. انہوں نے کہا کہ بوٹی بوٹی کر دیں گے, اس طرح کے جو ہے دھمکیاں ملا کرتی تھیں, اور جس طرح کہ آپ نے مافیا کی بات کی, انہوں نے بھی مافیا کی بات کی کہ بڑا تگڑا مافیا, اور سیدھی سیدھی جان کی دھمکی وہ دیتے تھے. تو عاقب جاوید کا جو سٹیٹمنٹ ہے اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ بالکل, کیونکہ یہ ذرا میچور بندے تھے. میں تو 17 سال کی عمر میں ٹیم میں آیا تھا. پنڈورا باکس کھل کر ہمارے سامنے آ گئے. حامد المشرقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. حامد صاحب, یہ اتنا زبردست اور والہانہ قسم کا پیار ملتا ہے نا ہمارے ہاں, یہ جو ایک واحد کرکٹ کھیل ہے, جب اس کے ساتھ اس طرح کی کنٹروورسیز یا پھر مافیاز جڑ جاتے ہیں نا, تو لوگ اندر سے بہت زیادہ ہرٹ ہو جاتے ہیں. مجھے بتائے گا کہ یہ مافیا, یہ کون سا مافیا, یہ کتنا تگڑا مافیا ہے؟ یہ سب لوگ سامنے آ رہے ہیں اور یہ ایک ہی بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ وہ مافیا, اور وہ سیدھی سیدھی جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتا ہے. تو یہ کیا ہو کیا رہا ہے, کیا چل رہا ہے؟ جی عائشہ, بہت شکریہ. بات یہ ہے کہ ہم جب جسٹس قیوم کمیشن کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر بہت سارے سوالات جسٹس صاحب نے خود اٹھائے ہوئے تھے جن کا جواب کبھی بھی نہیں ڈھونڈا گیا. اس کے اندر لکھا گیا ہے کہ یہ ایک مافیا ہے, اس کی تحقیقات کرنا, اس کی بے کنی کرنا, اس کو ختم کرنا, یہ حکومت کے اداروں کا کام تھا, جو کبھی بھی نہیں ہوا. اسی طرح آپ دیکھیں کہ بات یہ ہے کہ آج عاقب جاوید صاحب جو بات کر رہے ہیں, یا سلیم ملک یا عطاء الرحمان, وہ دو باتیں ہمیں سمجھنی چاہیے اس میں. ایک بات تو یہ ہے کہ اس کے اندر جو باقی مجرمان تھے یا باقی جو تھے ان کو سزا کیوں نہیں ملی, ایک سوال تو یہ رہ جاتا ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا ایسا قانون, جیسے خالد محمود صاحب نے بھی کہا جی کہ لائف ٹائم بین ہوتا ہے, ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ لائف ٹائم بین ہوتا ہے, لیکن کیا باقیوں کو کسی کو جرمانہ دیا گیا, کسی کو کچھ کیا گیا؟ ایک اور اہم بات, ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا اس جسٹس قیوم کمیشن میں جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بڑا اہم ہے. انہوں نے کہا جی کہ میچ فکسنگ جو ہے وہ کپتان اور 5-6 کھلاڑیوں کی رضامندی کے بغیر پورے میچ کے ریزلٹس نہیں بدلے جا سکتے. آپ سوچئے, یہ انہوں نے اس وقت کہا ایز اے, ان کے تجربہ ہے, ان کے ایز اے مطلب کرکٹ میں تو ان کے کویسچن ہی کوئی نہیں نا. انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی جب میچ فکسنگ ہوتی ہے یا اگر کہیں ہو تو ایک کھلاڑی نہیں کر سکتا. اور ہم نے دیکھا کہ جب جسٹس قیوم کمیشن کی رپورٹ آتی ہے اس کے اندر بھی عطاء الرحمان کا سٹیٹمنٹ ہے, یا وہ بعد میں اس پہ کہتے ہیں جی کہ انہوں نے سٹیٹمنٹ بدل لیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج تک اس مافیا کے خلاف کچھ نہیں ہوتا. اس کی آپ کو وجہ بتاؤں, یہ اتنا بڑا مافیا ہے, اتنا بڑا مافیا ہے کہ آپ مثال میں آپ کو دوں گا صرف یہ کہ آج تک ساؤتھ افریقن سابق کپتان ہنسی کرونیے کی موت ایک سوالیہ نشان ہے. وہ کیوں سوالیہ نشان ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے بھی میچ فکسنگ کا اعتراف کیا, اس کے بعد سزا ہوئی, اور اس کے بعد وہ ایک ناگہانی سی موت کا شکار ہو گئے. خالد صاحب, یہ میں آپ کی طرف یہی پوائنٹ لے کر آنا چاہوں گی, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ جو ہے المشرقی صاحب نے دیا, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب کا بیان آن ریکارڈ ہے کہ جب تک کپتان سمیت 5-6 کھلاڑی ملوث نہ ہوں یہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ ممکن ہی نہیں ہے. تو پھر کس طرح ہو گیا کہ 2 لوگوں کو لائف ٹائم بین ملا اور باقی جو ہیں ان کو جرمانہ ہوا, اور وہ سب چھوٹ گئے, اور پھر ان کے کریئر بھی آگے فلرش ہونا شروع ہو گئے. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ کس طریقے سے پاسبل ہے؟ یہ تو بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے ویسے. جی بالکل, میں مشرقی صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ظاہر ہے ایک اکیلا کپتان یا اس کے ساتھ کوئی ایک کھلاڑی مل کے یہ کام نہیں کر سکتے. یہ 6-7 لوگوں کا, یعنی ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی, مل کے ہی تالی بجانی پڑتی ہے. اور آپ کا سوال یہ ہے کہ صرف 2 کو سزا کیوں ہوئی اور باقی کیوں بچ گئے, وہ آپ ساری رپورٹ پڑھیں. بات یہ ہے کہ ہماری معاشرے میں سچ بولنے کا رواج کچھ زیادہ نہیں ہے.